महंगे पेट्रोल और डीजल की आवाम को एक रोज के लिए सलामी। पेट्रोल 4 रुपये 93 पैसे और हाई स्पीड डीजल 7 रुपये 15 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 320 रुपये 73 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल का नया नर्ख 367 रुपये 21 पैसे फी लीटर। ओगरा ने हुकूमत की मंजूरी से पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा रोजाना रद्दोबदल के निज़ाम के तहत किया गया। नई पेट्रोलियम कीमतों का इतलाक सिर्फ आज के लिए होगा। महंगा पेट्रोल भी नहीं मिलेगा, पंप मालिकान का आज से हड़ताल का ऐलान। हुकूमत और ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप्स एसोसिएशन में मुज़ाकरात नाकाम। चेयरमैन ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन नुमान अली भट्ट ने कहा कि पेट्रोलियम कीमतों में रोजाना की बुनियाद पर तब्दीली किसी सूरत कबूल नहीं। पेट्रोल पंप्स आज से गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद रहेंगे। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के अहदेदार हुमायूं खान ने कहा कि वजीर पेट्रोलियम से मुलाकात में कमीशन और कीमतों के माहाना तायुन समेत मुतालबात पर पेशरफ्त नहीं हुई। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के चीफ एडवाइजर मलिक खुदाबख्श ने कहा, आज एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास में हड़ताल के मुतालिक फैसला होगा। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स भी पेट्रोलियम कीमतों में रोजाना रद्दोबदल पर हड़ताल पर तैयार। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स अलायंस के अहदेदार मलिक शहजाद ने कहा कि हुकूमत की गलत पॉलिसीज के बायस ट्रांसपोर्टर्स और पेट्रोल पंप मालिकान मुल्क गिर हड़ताल कर रहे हैं। अमरीका के ईरान के कई शहरों पर ताबड़तोड़ हमले। ईरानी शहर सीरक और तब्रेज़ में धमाकों की इत्तलात। करमशाह, बूशहर और खुज़िस्तान में भी धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी। फौजी ऑपरेशन बहरी सलाहियतों, हैंगर्स, ड्रोन ज़ख़ीरा गाहों और लॉजिस्टिक इंफ्रास्ट्रक्चर निशाना बने। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक ईरान पर फ़ज़ाई हमलों की नई लहर मुकम्मल कर ली। 3 माह में ईरान ने 30 से ज़ायद तिजारती जहाज़ों पर हमले किए। ईरान के बिलाजवाज़ हमलों से सैकड़ों मलाहों की जानें खतरे में पड़ी। बैनुल-अक़वामी आबी रास्तों में आज़ादाना जहाज़ रानी मुतासिर हुई। कशीदगी के बावजूद आबना हुर्मुज़ आमदोरफ्त के लिए खुली है। ईरान के अमरीका की फौजी तंसीबात पर चुन कर हमले। कुवैत में अमरीकी अड्डों को ड्रोन से निशाना बनाया। अली अल सालिम एयरबेस पर हमले में टेक्निकल रिडार कॉम्प्लेक्स और इब्तदाई इंतबाही रिडार तबाह हो गया। बुयान जजीरे पर मौजूद एक और रिडार निज़ाम को भी निशाना बनाया गया। अमरीकी फौजी अड्डे कैंप दोहा पर ड्रोन्स की बारिश, असलहा गोदामों और अमरीकी अफवाज के लॉजिस्टिक आलात को निशाना बनाया गया। पासदारान इनकलाब के मुताबिक कार्रवाई अमरीका की मुसलसल जारियत के जवाब में की गई। दुश्मन की किसी भी नई कार्रवाई का फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ईरान के हमलों में एक और अमरीकी फौजी मारा गया। अमरीकी महकमा दिफा की तस्दीक। पेंटागन के मुताबिक 17 जुलाई को उर्दन के मवाफिक अल सल्ती एयरबेस पर ईरानी हमले में लापता फौजी हलाक हो चुका। जंग के आगाज से अब तक हलाक होने वाले अमरीकी फौजियों की तादाद 18 हो गई है। ईरान मुआहदे के लिए बेताब मिन्नतें कर रहा है। अमरीकी सदर ट्रंप की लेबनानी हम मनसब से मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरानी रहनुमा मुलाकात के शदीद ख्वाहिशमंद हैं, लेकिन अमरीका को दिलचस्पी नहीं। ईरान को कभी जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। हौसियों ने बुहीरा अहमर में रुकावट डाली तो निमट लेंगे। हौसियों ने कुछ किया तो अमरीका मुनासिब जवाब देगा। अभी तक हौसियों की धमकी पर अमल दरामद नहीं हुआ। हौसियों से पहले भी निमट चुके, जरूरत पड़ी तो दोबारा कार्रवाई करेंगे। आबना होर्मुज़ में अमरीकी नाकाबंदी जारी है, कोई नहीं गुजर सकता। ईरानी बंदरगाहों का मुहासरा बदस्तूर जारी। अमरीका ने मुफाहमती यादाश्त के तहत अपने वादों की खिलाफ वर्जी की। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, आबना हुर्मुज़ खोलना मुज़ाकरात का अहम मकसद था। मुज़ाकरात में ईरान की कामयाबियां तवक्कुआत से बढ़कर रहीं। अमरीका ने ईरान की पेशरफ्त देखकर दोबारा जंग शुरू कर दी। दुश्मन जान चुका, सिर्फ फौजी ताकत से ईरानी कौम को झुकाया नहीं जा सकता। ईरानी सुप्रीम लीडर ने न जंग न अमन की कैफियत खत्म करने की जरूरत पर जोर दिया। रहबर आला मुश्तबा खामेनेई से राबतों में इजाफा हो रहा है। अमरीका मुज़ाकरात के लिए तैयार, ईरान संजीदा नहीं। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का दावा। आसियान वज़राए ख़ारजा इजलास से खिताब में कहा कि अमरीका भी ईरान के साथ मुज़ाकरात के जरिए बहरान का हल चाहता है। ईरान अमरीका के साथ मुज़ाकरात से मुतालिक संजीदगी का मुज़ाहिरा नहीं कर रहा। ईरान ने माजी में तयशुदा वादों पर अमल नहीं किया।
اگر ایران مذاکرات میں سنجیدہ ہوا تو امریکہ بھی سنجیدگی سے آگے بڑھے گا۔ ایران اپنا ہرمز میں بحری آمد و رفت پر کنٹرول چاہتا ہے۔ اپنا ہرمز پر کنٹرول کی کسی بین الاقوامی قانونی نظام میں گنجائش نہیں۔ امریکہ اور سعودی عربیہ کے درمیان سول جوہری معاہدہ طے۔ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق صدر ٹرمپ نے سول جوہری پروگرام کے معاہدے کی منظوری دے دی۔ معاہدے کے تحت سعودی عربیہ کو توانائی کے شعبے میں جوہری ٹیکنالوجی تک رسائی حاصل ہوگی۔ امریکی کمپنیاں سعودی عربیہ میں سول جوہری منصوبوں کی تعمیر، تکنیکی معاونت، تربیت اور جدید ٹیکنالوجی کی فراہمی میں کردار ادا کریں گی۔ تعاون کا مقصد بجلی کی پیداوار میں اضافہ اور توانائی کے متبادل ذخائر کو فروغ دینا ہے۔ معاہدہ امریکی قانون کے تحت کانگریس کے سامنے منظوری اور جائزے کے لیے پیش کیا جائے گا۔ معاہدے کی میعاد 30 سال تک ہے۔ جوہری تعاون معاہدے کی مالیت کئی ارب ڈالر ہونے کا تخمینہ ہے۔ قطر کا ایران اور امریکہ سے معاہدے پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ قطری وزیراعظم محمد بن عبد الرحمن آل ثانی کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ قطری وزیراعظم نے کہا کہ تمام فریقین سفارتکاری کا راستہ اختیار کریں، امریکہ اور ایران طے شدہ مفاہمتی یادداشت پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ وزیر اعظم کا خلیج میں کشیدگی پر گہری تشویش کا اظہار، فریقین پر صبر اور تحمل کا مظاہرہ کرنے پر زور دیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کی ملاقات۔ اسحاق ڈار، محسن نقوی، عطا اللہ تارڑ، توقیر شاہ، طلال چوہدری بھی موجود تھے۔ وزیر اعظم نے کہا فریقین ایسے اقدامات سے گریز کریں جو عدم استحکام کا باعث بن سکتے ہیں، خطے میں امن و استحکام کے لیے مضبوط عزم کا اعادہ کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کا ایرانی سپریم لیڈر اور صدر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار۔ ایرانی وزیر داخلہ نے وزیر اعظم، نائب وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی بطور ثالث انتھک کوششوں کو سراہا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی کی اہم ملاقات۔ ISPR کے مطابق پاکستان اور ایران کے درمیان باہمی دلچسپی، علاقائی سلامتی اور بارڈر مینجمنٹ کے امور پر تبادلہ خیال۔ ایرانی وزیر داخلہ نے خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا، پاکستان کو خطے میں امن و استحکام کے لیے اہم کردار ادا کرنے والا ملک قرار دیا۔ پاکستان اور ایران کا علاقائی سلامتی اور باہمی خوشحالی کے لیے تعاون جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ، سرحدی انتظام اور سیکیورٹی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور ایرانی ہم منصب سکندر مومنی کی ملاقات۔ انسداد دہشت گردی اور انسداد منشیات کے شعبوں میں اشتراک کار بڑھانے کا فیصلہ، غیر قانونی امیگریشن اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق۔ محسن نقوی نے کہا پاکستان ایران کے ساتھ تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ سید عباس عراقچی اور ایرانی وزیر داخلہ سکندر مومنی نے امن کے لیے غیر معمولی کام کیا۔ امید ہے اب بھی اچھی خبر جلد سامنے آئے گی اور امن قائم ہوگا۔ سکندر مومنی کی وزارت داخلہ آمد۔ محسن نقوی نے پرتپاک خیر مقدم کیا۔ فیڈرل کانسٹیبلری کے چاقو چوبند دستے کی وزیر داخلہ کو سلامی۔ اسحاق ڈار کا سفارتی مشن، نائب وزیر اعظم فلپائن کے دارالحکومت منیلا پہنچ گئے۔ اسسٹنٹ سیکریٹری ایلمر جی کیٹو نے اسحاق ڈار کا استقبال کیا۔ اسحاق ڈار آسیان ریجنل فورم کے وزارتی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ دفتر خارجہ کے مطابق اسحاق ڈار آج آسیان ریجنل فورم کے مکمل اجلاس میں شرکت کریں گے۔ اسحاق ڈار کی مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ سے دو طرفہ ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ پنجاب میں بارشوں سے کچے آشیانے زمیں بوس، بارش اور آندھی سے حادثات، 8 افراد جاں بحق، 37 زخمی۔ بارش کے باعث چھتیں اور دیواریں گرنے کے 8 واقعات میں 3 افراد جاں بحق، 14 زخمی۔ بارش اور کرنٹ لگنے کے 3 مختلف حادثات میں 1 شخص جاں بحق، 2 زخمی۔ کاموں کی انڈر پاس میں جمع پانی میں ڈوب کر ایک بچہ جاں بحق ہو گیا۔ پاک پتن میں چھت گرنے سے 2 افراد دم توڑ گئے۔ ساہیوال میں چھت گرنے سے ایک خاتون جان سے گئی۔ ساہیوال میں دکان کی چھت گرنے سے 3 افراد زخمی ہوئے۔ لاہور بند روڈ پر چھت گرنے سے 4 افراد زخمی ہوئے۔ کچا مکان بارش کے آگے بے بس، خاندان پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ جنوبی وزیرستان کے علاقے سرورگا میں کمرے کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 4 افراد جاں بحق۔ واقعہ رات کے وقت پیش آیا۔
तमाम अफराद कमरे में सो रहे थे। पुलिस और मुकामी अफराद की इमदादी कार्रवाइयाँ लाशें निकाल कर वर्सा के हवाले कर दी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में बारिश का एक और धुआंधार स्पेल। गुजरांवाला में दूसरे रोज भी तूफानी बारिश, शहर के कई इलाके पानी में डूब गए। शहर के पोश और नशेबी इलाकों में 3 फीट तक पानी जमा। तूफानी बारिश से मुतादिद देहातों के शहर से राबता मुनक़ता। नारोवाल में बारिश का पानी पोस्ट ऑफिस में दाखिल, इमारत के अंदर 2 से 3 फीट पानी खड़ा हो गया। लाहौर और मुल्तान के गिरदोनवा में वक्फे वक्फे से बारिश। एबटाबाद के अखड़ेला बरसाती नाले में तोगयानी 4 साला बच्चा डूब गया। फैसलाबाद और पिंडी भटिया में भी मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब।